अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दस्तक। ऐसा महसूस हो रहा है कि खत्ते में लगी जंगी आग अब बुझने वाली है, क्योंकि अब अमरीका और ईरान इस तवील जंग से उकताए हुए दिखाई दे रहे हैं। ज़ाहिर है जो मस्बत नतीजा मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठ कर निकल सकता है वो ज़ोर ज़बरदस्ती या जंगी बुनियादों पर कभी भी देरपा और नतीजा खेज साबित नहीं हो सकता। यही वजह है कि अब ईरान और अमरीका के दरमियान पसे पर्दा मुज़ाकरात का सिलसिला जारी है। वो कि फ़रीक़ैन के दरमियान अभी भी मुकम्मल तौर पर एतमाद की फ़ज़ा कायम नहीं हो सकी, लेकिन पाकिस्तान अपनी बेहतरीन सफारतकारी की बदौलत दोनों फ़रीक़ैन के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करने की कोशिश कर रहा है। और बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान की सफारतकारी का जादू अपना असर दिखाई दे रहा है। और यही वजह है कि गुज़श्ता चंद रोज़ में ईरान और अमरीका के लहजों में तल्खी के साथ साथ लचक भी दिखाई दी है, जिसका मतलब यह है कि दोनों फ़रीक़ैन में मामलात किसी नतीजे पर पहुँच सकते हैं या फिर पहुँचने वाले हैं। अब इसी तनाजुर में यह ख्याल किया जा रहा है कि दोनों फ़रीक़ैन में पसे पर्दा जारी मुज़ाकरात का जल्द कोई हल निकलने वाला है, जबकि इस सिलसिले में वाक़िफ़ाने हाल के नज़दीक माहिदा आखिरी स्टेज में दाखिल हो चुका है। और इस मुमकिना पेशरफ्त की बाज़गश्त इसलिए भी सुनाई दे रही है क्योंकि पाकिस्तान की सिविल और मिलिट्री क़यादत खित्ते में अमन कायम करने के लिए सर धड़ की बाजी लगाए हुए हैं। और इस तनाजुर में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पहले सऊदी अरब और कतर का दौरा किया, फिर इसके बाद वो तुर्किया के दौरे पर गए ताकि खित्ते में एक पायदार और काबिल कबूल अमन मुआहिदा मुमकिन बनाया जा सके। ये दौरे महज रस्मी नहीं थे, बल्कि इनका मकसद खित्ते के अहम स्टेक होल्डर्स को एक सफ़े पर लाना था ताकि किसी भी मुमकिना मुआहिदे को वसी इलाकाई हिमायत हासिल हो सके। दूसरी जानिब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का ईरान का दौरा भी गैर मामूली अहमियत का हामिल था, क्योंकि ईरान का निज़ाम हुकूमत एक पेचीदा निज़ाम पर मुश्तमिल है, जहाँ सिर्फ सदरी फैसला साज नहीं होता बल्कि मुख्तलिफ ताकतवर इदारे और मराकज़ मिलकर पॉलिसी साजी करते हैं। यही वजह है कि इन तमाम स्टेक होल्डर्स को एक पेज पर लाना किसी भी सफारती कोशिश की कामयाबी के लिए नागुज़ीर हो जाता है। यही वजह है कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने इसी हिकमत अमली के तहत ईरान में आला सतही मुलाकातों का सिलसिला जारी रखा और अपने इस दौरे के दौरान उनकी तेहरान में ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से अहम मुलाकात हुई, जिसमें बाहमी ताल्लुकात, खित्ते की सूरत हाल और मुमकिना अमन मुआहिदे पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची और दीगर आला हुक्काम भी मौजूद थे, जो इस बात का वाज़ेह इशारा है कि यह मुलाकात महज रस्मी नहीं बल्कि इंतहाई संजीदा नौइयत की थी। इस दौरे के दौरान फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने ख़ातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स का भी दौरा किया, जहाँ उन्होंने पासदारान इनकलाब के कमांडर मेजर जनरल अब्दुल हई से मुलाकात की। इस मुलाकात में पाकिस्तान और ईरान के दरमियान दिफाई ताउन, सरहदी सिक्योरिटी और खित्ते की मजमूई सूरत हाल पर तफसीली बातचीत हुई। दोनों ममालिक के दरमियान बाहमी ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने की अज़्म का इजहार भी किया गया, जो इस बात का सबूत है कि पाकिस्तान सिर्फ सफारती सतह पर ही नहीं बल्कि दिफाई और सिक्योरिटी मामलात में भी हम आहंगी पैदा करने की कोशिश कर रहा है। इसके अलावा फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर से भी मुलाकात की, जिसका मकसद ईरान के सियासी ढांचे के एक और अहम सुतून को एतमाद में लेना था। ये तमाम मुलाकातें इस बात की अक्कासी करती हैं कि पाकिस्तान की मिलिट्री क़यादत ईरान को किसी मुमकिना मुआहिदे पर आमादा करने के लिए भरपूर और मरबूत हिकमत अमली के तहत काम कर रही है। और इसका नतीजा है कि अब ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ खोलने का ऐलान कर दिया है। इसी तनाजुर में ट्रंप का एक ट्वीट भी सामने आया है, जिसमें उन्होंने आबनाए हुर्मुज़ खोलने पर ईरान का शुक्रिया अदा किया है। ट्रंप का अपनी ट्वीट में कहना है कि ईरान ने ऐलान किया है कि आबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर खोल दी गई है और जहाज़ों की मुकम्मल आमदोरफ्त के लिए तैयार है। ईरान का शुक्रिया, अब आबनाए हुर्मुज़ का खुलना एक बड़ी और मस्बत पेशरफ्त है और इस पेशरफ्त के नतीजे में आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत $83 फी बैरल तक आ गई है। अब ईरान की जानिब से कमर्शियल शिपिंग बहाल करने का ऐलान दरअसल एतमाद साजी की एक मुकम्मल अमली मिसाल है, जो आलमी बरादरी को ये यकीन दहानी कराती है कि हालात को बिगाड़ने की बजाय बेहतर बनाने की कोशिश की जा रही है। ये इकदाम ना सिर्फ आलमी तिजारत बल्कि तवानाई की तरसील के लिए भी नहायत अहम है, क्योंकि आबनाए हुर्मुज़ दुनिया की सबसे अहम तिजारती गुज़रगाहों में शुमार होती है। अगर इस अहम पेशरफ्त को एक साथ देखा जाए तो ये वाज़ेह होता है कि खित्ते में एक नया सफारती तवाज़ुन कायम हो रहा है, जहाँ ताकत की बजाय मुज़ाकरात को तरजीह दी जा रही है। पाकिस्तान और ख़ास तौर पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का किरदार इसमें एक पुल की हैसियत इख्तियार करता जा रहा है, जबकि ईरान का नरम रवैया इस बात का इशारा है कि वो भी कशीदगी में कमी चाहता है। यही अवामिल अगर बरकरार रहे तो खित्ता एक बड़े तसादुम से बच सकता है और अमन की राह हमवार हो सकती है। अब अगर हम इस तमाम पेशरफ्त को एक बड़े तनाजुर में देखें तो वाज़ेह होता है कि पाकिस्तान महज एक सालिस का किरदार अदा नहीं कर रहा बल्कि एक फ़ाल और मौसर सफारती क़ुव्वत के तौर पर उभर रहा है। यही वजह है कि आलमी सतह पर भी पाकिस्तान की सफारती कोशिशों को संजीदगी से लिया जा रहा है और इसे एक ज़िम्मेदार रियासत के तौर पर देखा जा रहा है, जो खित्ते में अमन के क़याम के लिए अमली इक़दामात कर रही है। इसी तनाजुर में एक और अहम पेशरफ्त सामने आई है और वो अमरीकी सदर ट्रंप का अहम बयान है, जिसमें उन्होंने ना सिर्फ ईरान के साथ मुआहिदे के करीब होने का इंदिया दिया है बल्कि मुमकिना तौर पर पाकिस्तान आने का इशारा भी दिया है। ट्रंप का कहना था कि ईरान के साथ डील के बहुत करीब हैं और अगर मामला तय पा गए तो वो इस्लामाबाद का दौरा भी कर सकते हैं।
اب اگر ٹرمپ واقعی پاکستان کا دورہ کرتے ہیں تو کسی معمولی سفارتی کامیابی سے کہیں بڑھ کر ہوگا یہ دراصل پاکستان کی ہر محاذ پر جیت کے مترادف ہوگا، کیونکہ ٹرمپ ایک ایسے وقت میں جب دنیا کے بڑے ممالک ایک دوسرے کے مد مقابل کھڑے ہوں، وہاں پاکستان کا ایک پل کا کردار ادا کرنا اور پھر اسی بنیاد پر ایک عالمی رہنما کا دورہ حاصل کرنا ایک بڑی کامیابی تصور کیا جائے گا۔ اگر دونوں فریقین میں یہ ڈیل ہو جاتی ہے اور ٹرمپ پاکستان آتے ہیں تو اس کے پاکستان کے لیے بے شمار فوائد ہو سکتے ہیں، جیسا کہ سب سے پہلے تو پاکستان کے عالمی ساکھ میں نمایاں اضافہ ہوگا، جس سے نہ صرف سفارتی بلکہ معاشی میدان میں بھی مثبت اثرات مرتب ہوں گے۔ ایران کے ساتھ تعلقات میں بہتری کے نتیجے میں پاکستان کو گیس اور تیل کی فراہمی کے نئے مواقع مل سکتے ہیں، جو توانائی کے بحران پر قابو پانے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ اس کے علاوہ عالمی مالیاتی اداروں خصوصاً IMF کے ساتھ مذاکرات میں بھی پاکستان کو کچھ نرمی حاصل ہو سکتی ہے، کیونکہ عالمی سطح پر پاکستان کا مثبت امیج اس کے معاشی معاملات کو بھی سہارا دے سکتا ہے۔ اس کے علاوہ غیر ملکی سرمایہ کاری کے دروازے بھی کھل سکتے ہیں، کیونکہ سرمایہ کار ہمیشہ ایسے ممالک کو ترجیح دیتے ہیں جو سیاسی اور سفارتی طور پر مستحکم ہوں۔ لیکن یہاں ایک اہم سوال یہ بھی ہے کہ پاکستان کو جو سفارتی میدان میں کامیابی مل رہی ہے وہ اسے کس حد تک اپنے قومی مفادات میں تبدیل کر پاتا ہے، کیونکہ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ صرف سفارتی کامیابی کافی نہیں ہوتی، بلکہ اس کامیابی کو معاشی اور اسٹریٹجک فوائد میں ڈھالنا ہی اصل امتحان ہوتا ہے۔ پاکستان کے لیے ایک سنہری موقع ہے کہ وہ اپنی اس سفارتی کامیابی کو توانائی کے شعبے میں خود کفالت، معاشی استحکام اور علاقائی تجارت کے فروغ میں استعمال کرے۔ اگر پاکستان اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھانے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو نہ صرف اس کی موجودہ مشکلات کم ہو سکتی ہیں، بلکہ وہ ایک مضبوط اور مستحکم ریاست کے طور پر ابھر سکتا ہے۔ یعنی یہ کہا جا سکتا ہے کہ خطے میں بدلتی ہوئی صورتحال ایک نئے دور کی نوید دے رہی ہے، جہاں جنگ کی جگہ مذاکرات اور محاذ آرائی کی جگہ مفاہمت لے رہی ہے، اور پاکستان اس تبدیلی کا ایک اہم کردار بن چکا ہے۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کردار اسے کہاں تک لے جاتا ہے۔ اگر موجودہ پیش رفت اسی سمت میں جاری رہی تو پھر کوئی بعید نہیں کہ آنے والے دنوں میں نہ صرف خطے میں امن قائم ہو جائے گا، بلکہ پاکستان بھی اس امن کا سب سے بڑا فائدہ اٹھانے والوں میں شامل ہو سکتا ہے۔ ابھی ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد اس معاملے پر مزید بات کریں گے ہمارے ساتھ۔ ویلکم بیک۔ اس وقت ایئر کاموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم سر، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس۔ سب سے پہلے تو بڑی مثبت خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ چیف آف ڈیفنس فورسز جنرل عاصم منیر تہران میں ہیں اور وہاں سے یہ خبر آنا کہ آبنائے ہرمز کو تجارتی سرگرمیوں کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ ہاؤ بگ از دس ڈیولپمنٹ؟ بہت شکریہ آپ نے انوائٹ کیا ہے۔ بالکل بہت بڑی خبر ہے جی، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ کنسسٹنٹ ایفرٹس ہوئی ہیں، کیونکہ صرف یہ آبنائے ہرموز بند نہیں تھا یا ایک بلاکیڈ نہیں تھا، یہ پوری دنیا کی اکانومی کو بلاکیڈ لگا ہوا تھا، آئل سپلائی کو لگا ہوا تھا، ایسکلیشن اور ڈیلی کموڈیٹی جو تھی وہ ان کی قیمتیں بڑھتی جا رہی تھی۔ عام طور پر دیکھیے جب جنگ اس طرح کی ہوتی ہے تو ریجنل ہوتی ہے یا اس اسپیسیفک ٹو اس ایریا ہوتی ہے دو ملکوں کے درمیان، گلوبل ایفیکٹ نہیں ہوتا۔ انڈیا پاکستان کی مئی میں ہوئی تھی تو یہ نہیں ہو رہا تھا کہ پوری دنیا کی اکانومی ہوسٹیج بن جائے ہماری جنگ کی وجہ سے۔ ہمارے میں ضرور ملک میں تھا، ظاہر ایک ایلیمنٹ آف تھا، ہاسٹیلٹیز تھیں، لیکن پوری دنیا اس سے افیکٹ نہیں ہوتی۔ اسٹیٹ آف ہارموز بند ہونے سے یہ ہوا تھا کہ پوری دنیا میں آپ نے دیکھا کہ صرف ایک امریکہ انوالو تھا، دوسری طرف اسرائیل انوالو تھا، پھر ایران نے کم بیک کیا، ریزسٹنس پہ اپنی پٹ اپ کی آلموسٹ 40 دن تک۔ تو دنیا کی ہر آئٹم کہہ لیں، آئل کہہ لیں، کموڈیٹیز کہہ لیں، پلاسٹک کہہ لیں، جتنے پروڈکٹ یا بائی پروڈکٹ تھے آئل سے ریلیٹڈ وہ بڑھ گئے، اکانومی سفر ہوئی، اسٹاک ایکسچینج کافی افیکٹ ہوئی۔ تو آئی تھنک یہ بہت پازیٹیو خوشائن بات بھی ہے کہ ایک گلوبلی ایک ریلیٹیولی ایک پیس آئے گا، اور اللہ کرے پاکستان کی کوششیں بارآور ہوں اور یہ پرماننٹ سیز فائر کنورٹ ہو کے انٹو این ایگریمنٹ چلا جائے تو بہت اچھا ہوگا ہمارے علاقے۔ ظاہر ہے کسی نہ کسی ضمانت پہ ایران نے اتنا بڑا یہ بریک تھرو لیا یا انیشیٹو لیا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو بیک ڈور چینل ڈپلومیسی چل رہی ہے اس میں کیا گارنٹی ہے جو ایران کو دی گئی ہے جس کے بعد اس نے یہ انیشیٹو لیا ہے؟ دیکھیے ریحان، بہت ملٹی ڈائمینشنل ہوتا ہے، آبویسلی جیسے ازمپشنز ہوتی ہیں، بہت زیادہ ڈیجیٹائز نہیں کیا جاتا، ڈپلومیسی بڑا سلو پروسیس ہوتا ہے، لیکن سب سے زیادہ لیجیٹیمیٹ جو ایران کی ریکوائرمنٹ یا ڈیمانڈ تھی وہ یہی تھی کہ اس کو ہائی ڈگری آف ایشورنس ملنی چاہیے کہ دوبارہ اس طرح کا حملہ ابھی یا آنے والے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ٹینور میں یا کوئی اور صدر آ کر دوبارہ نہیں چڑھ دوڑے گا، اس طرح کا حملہ کر دے گا، اپنے آپ وار کو جسٹیفائڈ سمجھے گا۔ تو آئی تھنک ایک نمبر وہ اپریہینشن تھی۔ دوسرا ایک اور آپ نے دیکھا کہ اسرائیل نے بہت زیادہ ایز اے شو سٹاپر، شو سپوائلر کے طور پہ استعمال کیا کہ اس نے حزب اللہ کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا۔ ظاہر ہے حزب اللہ جو ہے اس کی لائلٹی ایران کے ساتھ زیادہ ہے، تو ایران جب تک یہ میکنزم ایشور نہ کرتا کہ وہ اس کو شامل کرے اس کے اندر کہ وہاں بھی بمباری بند ہو، ایک یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ اور آئی ایم شیور پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی کنٹریبیوٹ کیا ہوگا اسرائیل کو کنونس کرنے میں کہ اس وقت تک
किसी तरह के मुज़ाकरात कामयाब होने के बहुत कम उम्मीद है अगर हिजबुल्लाह पर टारगेटिंग रही तो। एक उस तरह वो हुआ है जब पाकिस्तान की मिलिट्री और पॉलिटिकल लीडरशिप ने ज़ाहिर है ईरान को, सऊदी अरब को, जीसीसी के दूसरे ममालिक से रब्ता करके उनको भी कन्विंस किया कि इसको कूल डाउन करें। इस तरह की जो सीज फायर होती है हमें ये याद रखना चाहिए रेहान कि ये जो इस हाइट तक चली जाती है, एस्केलेशन, एग्जाइटी चली जाती है, तो उसका कूलिंग पीरियड होता है। जब आपने देखा यहाँ इस्लामाबाद में मुज़ाकरात हुए थे तो वो तीसरे दिन शुरू हो गए थे, तो उस तरह कूलिंग पीरियड उसको मिला नहीं था। कूलिंग पीरियड का मतलब ये होता है कि लोग रियलाइज करें क्या क्या अचीवमेंट्स हैं, कहाँ कहाँ नुकसान हुआ है, आने वाले वक्तों में कॉन्सिक्वेंसेज क्या होंगे। तो आई थिंक पाकिस्तान की हुकूमत ने बड़ा पॉजिटिव रोल प्ले किया, हमारी लीडरशिप ने भी तमाम फ्रीकैन को ये कन्विंस करने में कामयाब रहे कि ये कॉन्सिक्वेंसेज सिर्फ आपके नहीं है बल्कि ग्लोबली नुकसानदेह है। तो कामयाबी रही, अल्लाह करे आने वाले वक्त और अच्छी खबरें लेकर आए। देखिए इस दौरान ज़ाहिर है CBMs तो हुए हैं और उन CBMs की ही कड़ी है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान पहले सऊदी अरब गए, फिर कतर गए और फिर तुर्किया का दौरा किया और उधर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब ईरान में हैं और वहाँ से खबरें आ रही हैं। तो आप और फिर प्रेसिडेंट ट्रंप ये कह रहे हैं कि मुआहदे के करीब पहुँच चुके हैं। तो मुआहदे के करीब पहुँचने का मतलब क्या समझा जाए? ज़ाहिर है जो डेडलॉक इस्लामाबाद टॉक्स के अंदर था, क्या वो डेडलॉक अब दूर हो गया है? और फिर ईरान के जौहरी प्रोग्राम से मुतालिक जो कंसर्न्स थे, क्या वो भी दूर कर दिए गए? देखिए जो पाकिस्तान में हुआ था मेरी मालूमात के मुताबिक बहुत ही करीब पहुंच चुके थे एग्रीमेंट के, और लास्ट मिनट कुछ ऐसी शराइत खास तौर पर इंक्लूड की गई जिसकी वजह से वो फिजल आउट हो गया और एक मैकेनिज्म तय करने पर इख्तलाफ था कि उसको कैसे अंडू किया जाएगा, स्पेशली जो न्यूक्लियर एनरिचमेंट है उसका क्या डिस्पोजल होगा, कोई ट्रस्टेड सोल्यूशन निकलना चाहिए। ईरान की ज़ाहिर ख्वाहिश ये थी कि उन्होंने एक न्यू फाउंड रिलेवेंस गेन की है, स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद किया है, 40 दिन तक इतनी डिस्ट्रक्शन करवाई है। वो चाहते थे कि हमें एक समथिंग विच शुड लुक लाइक अ विक्ट्री वो मिलना चाहिए। अमरीकी दूसरी तरफ से आपने देखा वो सुपर पावर हैं, बैक्ड बाय इजराइल, उनको भी ये चाहिए था कि उनको ऐसी फेस सेविंग मिले जिसके अंदर वो कह सके अपने लोगों को कि ये हॉस्टिलिटीज थे, इसका टेक होम ये है कि ईरान डीन्यूक्लियराइज हो गया है, या मिलिट्री हार्डवेयर स्पेशली मिसाइल टेक्नोलॉजी जिसके पीछे इजराइल बहुत अरसे से है उसको अनडू करने में इजराइल की बहुत ख्वाहिश थी। कि इजराइल का ख्याल ये है कि अगर न्यूक्लियर हो भी जाए, जब तक ईरान के पास एक रिलायबल डिलीवरी मैकेनिज्म नहीं होगा इन द फॉर्म ऑफ क्रूज बैलिस्टिक हाइपरसोनिक मिसाइल्स, तो उस कैपेबिलिटी का फायदा नहीं होगा। तो इजराइल टारगेट बुनियादी तौर पर कर रहा था मिसाइलों को कि उसको अनफोल्ड होना चाहिए और अनडू होना चाहिए। लेकिन आई थिंक उस कंसेंसस को फाइनल शक्ल अब दी गई है। बहुत करीब पाकिस्तान इनको ले आया था मुज़ाकरात पे जो इस्लामाबाद में थे। अनफॉर्चुनेटली फिर होता ये ऐसे मुज़ाकरात में कि अपनी अपनी हुकूमतों के पास जाके रिव्यू किया जाता है, ग्राउंड रियलिटी का चेक किया जाता है, एक्सपेक्टेशन को रीविजिट किया जाता है, जो कि अब हुआ है। मेरा ख्याल है अब ये पायदार अमन की तरफ जा रहा होगा, क्योंकि इतने बड़े ऐलानात प्रेसिडेंट ट्रंप जिस तरह कर रहे हैं कि मैं पाकिस्तान आने को भी तैयार हूँ, और उन्होंने ये कहा कि स्टार्ट ऑफ हॉर्मुज़ थैंक यू भी कर दिया ईरान को। तो आई थिंक ये पॉजिटिव जिसको कहते हैं हवा चली है, तो आई होप एंड प्रे एंड वी ऑल होप ये कंटिन्यू रहेगी। बिल्कुल सही। अब इस्लामाबाद टॉक्स में अमेरिका और ईरान तो मेज पे बैठे हुए थे, लेकिन इजराइल जो स्पॉइलर का रोल प्ले करता है, पहले भी करता रहा है और अब भी हमने देखा कि लबनान पर फायर खोले गए। लबनान के हवाले से भी अच्छी खबर सामने आई। और इजराइल, क्या इन स्टेक होल्डर्स को भी ऑन बोर्ड लिया गया होगा और इनके हवाले से भी कोई गारंटर मौजूद होगा इस सारे प्रोसेस में? देखिए रेहान, मेरा ख्याल है प्रेसिडेंट ट्रंप ने अब चॉइस करना ही करना था। उनके पास ऑप्शंस कम होती जा रही थी कि आया वो सिर्फ इजराइल की लाइन टो करेंगे और अपना जो सियासी कद है या सियासी उनका करियर है उसको दाव पर लगा देंगे। क्योंकि अमेरिका में भी इटसेल्फ मैं टच हूँ काफ़ी पाकिस्तानी अमेरिकन के साथ वहाँ भी, और वहाँ भी एक एलिमेंट ऑफ फ्रस्ट्रेशन लोगों के जहन में था कि प्रेसिडेंट ट्रंप नेतन्याहू की बहुत ज़्यादा लाइन टो कर रहे हैं एट द कॉस्ट ऑफ अमेरिकन इंटरेस्ट। बाकी तो छोड़ दे रहे हैं कि बाकी मुल्कों की इंटरेस्ट है, उन अमेरिकन को ये महसूस होना शुरू हुआ है कि प्रेसिडेंट ट्रंप जो है वो बुनियादी तौर पर इतना आगे चले गए हैं नेतन्याहू की हमायत में कि अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी लूज कर रहे हैं। फिर मैंने ये भी जाना है कि वहां पर रिपब्लिक लीडरशिप ने प्रेसिडेंट ट्रंप को कहा है कि आप तो आखिरी 1.5, 2 साल, 2.5 साल हुकूमत करके चले जाएंगे, लेकिन आने वाले वक्तों में रिपब्लिकन पार्टी के लिए इस जंग को डिफेंड करना और डेमोक्रेट्स को सामना करना बहुत मुश्किल होगा। तो आपको इस वक्त अपनी पार्टी की, अपने पॉलिटिकल करियर की फिक्र करनी चाहिए, बजाय अब इजराइल की लाइन टो करे। तो आई थिंक एक न्यू रियलिज्म सेट हुआ है प्रेसिडेंट ट्रंप के जहन में भी कि उन्होंने चॉइस किया है कि मैंने अब खुद अपने आप को भी एक सर्वाइव कराना है, एक विन शो भी करनी है। एंड आई एम श्योर प्रेसिडेंट ट्रंप एक वाहिद शख्सियत है शायद जो इजराइल पर अपना प्रेशर डालकर ये मनवा सके सीज फायर, जो कि खुशाइंद है कि हिजबुल्लाह के खिलाफ सीज फायर हुआ है लेबनान के खिलाफ। ठीक सर, लास्टली वेयर डू यू सी पाकिस्तान स्टैंडिंग इन द होल सिचुएशन, लाइक एक ब्रिज बिल्डर या फिर कहीं कोई जामन भी है?
دیکھیے ریحان، عام طور پر جب فیسیلیٹیشن ہوتی ہے، جنیوا میں ہوتی ہے، بہت سارے ملکوں میں ہوتی ہے، تو وہ موسٹلی ایڈمنسٹریٹو، ہاؤسنگ، لاجسٹک اور اوور آل ایک ایڈمنسٹریٹو اور مینجمنٹ سپورٹ ہوتی ہے. لیکن پاکستان کی حکومت نے، ہماری لیڈرشپ نے بڑا پرو ایکٹیو ڈپلومیسی کی ہے. پرو ایکٹیو ڈپلومیسی کے لیے آپ کو نہ صرف سکل چاہیے، بڑی پیشنس چاہیے، اور سب سے زیادہ ان فریقین جو لڑ رہے ہوتے ہیں ان کے درمیان کریڈیبلٹی آپ کو ارن کرنی ہوتی ہے. ایک ریلیونس آپ کو گن کر دیا، آپ کی ایک سٹیچر ہونا چاہیے ان کی نظر میں، ایک ٹرسٹ کا بانڈیج ہونا چاہیے، اور ان سارے فریقین کو یہ اعتماد ہونا چاہیے کہ آپ ایک کا انٹرسٹ کا خیال کرتے کرتے دوسرے کے انٹرسٹ کو قربان نہیں کریں گے. یہ بہت بڑی اچیومنٹ اس دفعہ پاکستان نے کیا کہ ہم نے ایک فیئرلی بیلنسڈ ظاہر لے کر سب کو چلے ہیں سٹیک ہولڈرز کو، جس میں کسی کو یہ احساس ابھی تک نہیں ہو پایا کہ ہم کوئی ایسی سائیڈ لے رہے ہیں یا ہم ایک سائیڈ کی جگہ دوسری طرف بائسڈ ہیں. تو یہ ڈپلومیسی کی آئی تھنک ایک بہت بڑی مثال ہوتی ہے کہ اگر آپ اس طرح کی ریلیونس بھی گین کریں، کریڈیبلٹی اور ٹرسٹ بھی لوز نہ کریں. بہت بہت شکریہ. کوموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب موجود تھے. لیٹس ٹیک اے بریک ہیئر، اور بریک کے بعد واپس آتا ہے. ویلکم بیک. اس وقت انٹرنیشنل ریلیشنز ایکسپرٹ ڈاکٹر عرفان علی فانی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. السلام علیکم ڈاکٹر فانی، بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سب سے پہلے تو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ابھی حال ہی میں کچھ ٹویٹس کیے ہیں، اور اس میں وہ مڈل ایسٹ گلف ریجن کا شکریہ بھی ادا کر رہے ہیں، پرٹیکولرلی سعودی عربیہ کا، یو اے ای کا شکریہ ادا کیا، اور اسٹریٹ آف ہارمز کے کھلنے کو ایک بڑی کامیابی بھی قرار دے رہے ہیں. ہی ہمسیلف از سیئنگ کہ وی آر ویری کلوز ٹو دا ڈیل. اس ساری سچویشن میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کا مبارکباد دینا گلف سٹیٹس کو، اور پھر اسٹریٹ آف ہارمز کے کھلنے کو اپنی کامیابی قرار دینا، کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ معاملہ الٹیمیٹلی اب حل کی طرف جا رہا ہے؟ دیکھیں، کچھ عرصہ پہلے نیو یارک ٹائم کے اندر جو ان کے وزیر خارجہ رہے ہیں جواد ظریف صاحب، ان کا ایک آرٹیکل پبلش ہوا تھا جس کے اندر انہوں نے بہت زبردست تجاویز دی تھیں، جن تجاویز کے اوپر عمل کر کے دونوں جو فریقین ہیں، امریکہ اور ایران، ان کے لیے جو ون ون سچویشن ہے نا وہ پیدا ہو سکتی تھی. تو آج ہم ان لمحوں میں سے گزر رہے ہیں جب جو دونوں فریقین ہیں ان کے پاس اپنی عوام کو بتانے کے لیے اور دنیا کو بتانے کے لیے بہت کچھ ہے. ایک طرف جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں، ان کو وہ فیس سیونگ مل چکی ہے، جو فیس سیونگ وہ چاہ رہے تھے کہ جو جوائنٹ کمپریہنسو پلان آف ایکشن کے بعد ایک ایسی ڈیل آئے جو اس سے بہتر ہو. وہاں پہ 300 کلو گرام جو یورینیم کی افزودگی کی اجازت دی گئی تھی ایران کو، اور اب وہ امریکن پیپلز کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں نے ایک ایسی ڈیل کی ہے جس کے اندر ایران جو ہے وہ بہت حد تک اپنی انریچمنٹ کا جو پروسیس ہے اس سے وہ دستبردار ہو رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں ہم یہ چیزیں جو ہیں وہ ان کو آفر کر رہے ہیں. اور دوسری طرف جو ایران ہے وہ بھی ایک جنگ سے پہلے کا ایران ایک انتہائی کمزور ایران تھا، اسپیشلی جب اساد کی گورنمنٹ گر گئی تھی، اور اساد کی گورنمنٹ کے گرنے کے بعد جتنا بھی ایکس آف ریزسٹنس تھا، حزب اللہ، حماس، حوثیز، وہ بہت حد تک کمزور ہو چکے تھے. تو بالکل ایسا نظر نہیں آ رہا تھا کہ یہ ایران آنے والے 10 12 15 سالوں میں اٹھ کھڑا ہو سکتا ہے. لیکن اس جنگ نے آ کے ایران کو ایک ایسے ملک کے طور پر متعارف کروایا ہے کہ جس کے پاس اتنا اکنامک لیوریج موجود ہے کہ اگر وہ چاہے تو پوری عالمی معیشت کے اوپر اثر انداز ہو سکتا ہے. ایک طرف ڈونلڈ ٹرمپ ہے جو کہ اپنے نیٹو الائز کو بھی اکنامک سٹیبلٹی نہیں دے سکا تھا، لیکن دوسری طرف ایران تھا جس نے اسٹریٹ آف ہرموز کو بند کر کے پوری دنیا کی معیشت کو اس نہج پہ پہنچا دیا کہ پوری دنیا کی طرف سے آنے والا جو مزاحمت تھی اور جو تنقید تھی، اور خود امریکہ کے اندر جو حالات بن رہے تھے، ڈونلڈ ٹرمپ کو اکسایا گیا اس بات کے اوپر کہ وہ الٹیمیٹلی آ کے وہ جو اسرائیل ہمیشہ سے ایک سپوائلر کا رول پلے کرتا رہا ہے، اس کو بھی آج کلیئر کٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا ہے کہ ہم نے اسرائیل کے اوپر پابندی لگا دی ہے اور وہ لیبنان کے اوپر اٹیک نہیں کرے گا. اس سے پہلے کبھی امریکن تاریخ کے اندر ایسا نہیں ہوا ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ اس طریقے سے کھلے عام اسرائیل کو اس طریقے سے تنبیہ کرے کہ اب تم نے یہ کام نہیں کرنا ہے. تو مجھے بہت امید ہے کہ جس طریقے سے پاکستان نے اپنے انتہائی سفارتی جو پروسیس تھا، جس طریقے سے شبانہ روز پاکستان گزشتہ ایک عرصے سے محنت کرتا رہا، اور ہمارے وزیر اعظم ہوں، ہمارے فیلڈ مارشل ہوں، ایک ہی وقت میں وہ دنیا کے مختلف ممالک میں آپ کو نظر آتے ہیں، اور جس طریقے سے پاکستان نے واشنگٹن سے لے کر بیجنگ تک اور تہران سے لے کر ریاض تک
ایک توازن قائم کیا ہے جس طریقے سے پاکستان نے تمام طاقتوں کے، چاہے وہ علاقائی طاقتیں ہوں چاہے وہ عالمی طاقتیں ہوں، ان کے مفادات کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اور اپنے مفادات کو بھی بیچ میں سامنے رکھتے ہوئے جس طرح سے خوبصورت توازن قائم کیا ہے، اگرچہ یہ ایک انتہائی ٹائٹ روپ تھی جس کے اوپر پاکستان واز واکنگ، لیکن الٹیمیٹلی آج کا دن جو ہے وہ بہت ساری اچھی خبریں جو ہے نہ صرف مشرق وسطیٰ کے ممالک کے لیے بلکہ پوری دنیا کے لیے اچھی خبریں لے کے آ رہا ہے۔ لبنان کو اٹیک نہ کرنے کی جو گارنٹی ہے یا تنبیہ ہے اسرائیل کو، کیا وہ ہی اس بات کو ممکن بنا سکی کہ ایران نے آبنائے ہرمز کو تجارتی سرگرمیوں کے لیے کھول دیا ہے؟ یعنی یہ گارنٹی ایران کے لیے کافی ثابت ہوئی ہے؟ دیکھیں اس سے پہلے نا یہ امریکہ کے درمیان اور ایران کے درمیان ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پروسیس جنیبا میں بھی ہوتا رہا، عمان بھی اس کے اندر شامل ہوتا رہا، تو بہت سارے ایسے نکات تھے جن کے اوپر جو دونوں پارٹیز ہیں وہ بہت حد تک متفق ہو چکی تھیں، اور ابھی بھی جو اسلام آباد کے اندر جو پہلا راؤنڈ ہوا تھا اسلام آباد ٹاکس کا، اس کے اندر بھی دونوں فری کیمپ جو ہیں بہت قریب پہنچ چکے تھے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ڈرامائی طور پر پھر جے ڈی وینس کو واپس جانا پڑا۔ الٹیمیٹلی مجھے یہ لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو جب یہ خبر ملی کہ جو دونوں فری کین ہیں وہ اس وقت ایک ڈیل کی طرف آ رہے ہیں اور ایران ان تمام چیزوں کے اوپر کمپرومائز کرنے کی طرف آ رہا ہے، اگر ایران کے جتنے بھی ایسٹس جو دنیا کے اندر فریز ہیں اگر ان کو ریلیز کر دیا جائے اور ایران کے اوپر جو پرائمری اور سیکنڈری سینکشنز ہیں اگر ان کے اندر اس کو ریلیکسیشن دی جائے تو ایران جو ہے وہ بہت حد تک یورینیم کی افزودگی کے حوالے سے کمپرومائز کر سکتا ہے۔ جب میں ایران کے کمپرومائز کی بات کرتا ہوں تو اس سے قطعاً یہ مطلب نہ لیا جائے کہ ایران بالکل زیرو انریچمنٹ کرے گا۔ ایران ایک ایسے میکنزم کے اوپر آئے گا جس کے تحت ایران یورینیم کو افزودہ کرے گا اور افزودہ کرنے کے بعد فوراً ہی اس کو فیول پیڈ میں پروڈیوس کرے گا اور اس کو سول یوزیج کے لیے استعمال کر لے گا۔ مطلب یورینیم کی جو افزودہ یورینیم ہے وہ ایران کی سوائل کے اوپر آپ اس کو ہولڈ نہیں کر سکتے، آپ نے اس کو افزودہ کیا اور فوراً سے آپ نے اس کو سول یوزیج کے لیے استعمال کر لیا۔ تو میرا خیال ہے ایران جو ہے ایک خاص عرصے تک یورینیم کی افزودگی کی سسپینشن کو قبول کرتے ہوئے یہ جو اس کو ریوارڈ ملیں گے، ایک تو سینکشن اس پہ اٹھا لینا اور دوسری جو بڑی شرط جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا تھا، کیونکہ جتنے بھی ایکسس آف ریزسٹنس ہے اس کو آپ ایران سے علیحدہ نہیں کر سکتے ہیں، اگرچہ حوثی باغی یمن کے اندر ہیں، حزب اللہ لبنان کے اندر ہے، حماس پیلسٹائن کے اندر ہے، لیکن اصل میں وہ ایران کی آئیڈیالوجیکل جو فلسفی ہے اس ریجن کے اندر اور اپنے ملک کے اندر وہ اس کا حصہ ہے۔ تو ایران کبھی بھی لیبنان کو کمپرومائز کر کے سیز فائر کی طرف نہیں جا سکتا تھا، اور یہ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے جس طریقے سے حالت جنگ کے اندر ایران کا دورہ کیا اور وہاں پہ جا کر کنونس کیا، دیکھیں اس سے بڑی کریڈیبلٹی کسی ملک کی کیا ہو سکتی ہے کہ اس وقت عاصم منیر وہ واحد شخص ہیں جو جب چاہیں ڈونلڈ ٹرمپ سے فون پہ بات بھی کر سکتے ہیں اور تہران کے اندر بھی ان کو ہمیشہ ویلکم کیا جائے گا۔ تو مطلب اس وقت جب ہم بات کر رہے ہیں تو ایسی کوئی شخصیت آپ کو اس کرۂ ارض پر فی الوقت تو نظر نہیں آتی ہے، لہذا ان کے سر پر اور پاکستان کی جو سیاسی قیادت ہے ان کے سر پر یہ سہرا جاتا ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے اپنے سفارتی عمل کے ذریعے سے مایوس نہیں ہوئے، لگے رہے، تسلسل قائم رہا، اور ابھی جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں وہ ترکی کے اندر موجود جو اناطولیہ ڈپلومیسی فورم ہو رہا ہے وہاں پہ کتنے سارے ممالک کے وزراء خارجہ، سربراہان مملکت، کتنے سارے اکیڈمیشنز اور انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے وفود وہاں پہ موجود ہیں، تو وہاں پہ جا کے پاکستان کو پریزنٹ کرنے کا یہ جو موقع ہے اور اتنے اچھے وقت کے اوپر یہ جو موقع ہمیں ملا ہے یہ پاکستان کی پریسٹیج کو دنیا کے ایرینا میں مزید اوپر لے کے جائے گا۔ اور میں آپ کی بات سے متفق ہوں کہ لبنان کے اندر سیز فائر وہ لمحہ تھا جس لمحے کے حوالے سے عباس عراقچی صاحب ہیں انہوں نے بھی ٹویٹ کر دیا ہے کہ اب جو ہے لیبنان کے اندر کیونکہ سیز فائر ہو چکا ہے لہٰذا ہم اسٹریٹ آف ہرموز کو کھول رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، لاسٹلی اسلام آباد کے اندر ایک بار پھر تیاریاں دکھائی دے رہی ہیں اور وہاں پہ بھی سچویشن بڑی ہائی الرٹ ہے، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کیا ایک بار پھر اسلام آباد میں فائنل راؤنڈ کی تیاریاں ہیں اور مذاکرات کی میز سجنے جا رہی ہے اور یہیں پہ ایگریمنٹ ہوگا جس پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ خود اندیا دے رہے ہیں کہ وہ بھی پاکستان پہنچ سکتے ہیں اس پہ فائنل سگنیچرز کے لیے؟ دیکھیں جی یہ ایک ارتھ شیکنگ ڈیولپمنٹ ہے اس وقت، جو اسلام آباد کا انوائرمنٹ ہمیں جو کچھ بتا رہا ہے اور جس طرح کے سیکیورٹی کے
मामलात वहाँ पे चल रहे हैं और उनके ऊपर काम हो रहा है। जेडी वैंस के आने पर भी इस तरह का एनवायरनमेंट इस्लामाबाद में मौजूद नहीं था और ये एनवायरनमेंट ये बता रहा है कि पाकिस्तान को पेशगी पता था कि ये बात इस तरफ आ जाएगी। और डोनाल्ड ट्रंप को जिस तरीके से पूछा गया कि क्या आप पाकिस्तान जा सकते हैं, तो उन्होंने जिस तरीके से वाशगाफ लहजे में कहा कि हाँ, अगर एक बहुत अच्छी डील होगी तो मैं खुद जाकर उसको साइन करूंगा। तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के अंदर इतनी बड़ी डील का होना, इससे पहले जो डेविड कैंप अकॉर्ड भी हो चुका है, ओस्लो अकॉर्ड भी हो चुका है और बहुत सारे पीस प्रोसेसेस इजराइल और अरब नेशंस के दरमियान में हो चुके हैं। लेकिन इस वक्त जब दुनिया की तमाम बड़ी ताकतें, चीन हो, रूस हो, यूके हो, फ्रांस हो, अमेरिका तो खुद इस जंग का हिस्सा है, कोई भी इस जंग के अंदर आपको फ्रंट फुट पे नजर नहीं आ रहा। डोनाल्ड ट्रंप ने भी ये कहा कि ओनली मेडिएटर जो है वो पाकिस्तान है, ओनली का लफ्ज इस्तेमाल किया। तो मतलब वाहद ऑप्शन अगर किसी के पास मेडिएशन की है तो वो पाकिस्तान ही है। तो पाकिस्तान के अंदर होने वाले आने वाले दिनों में ये जो वीक आने वाला है, मेरा ख्याल है ये पूरी दुनिया के लिए एक पुरअमन दुनिया का जो सूरज है वो तलू होगा और वो इस्लामाबाद से तलू होगा, जिसकी रोशनी जो है वो पूरी दुनिया तक फैलेगी और पूरी दुनिया जो है वो उस रोशनी से अमन का जो सांस है वो ले सकेगा। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर इरफान अली फ़ानी हमारे साथ मौजूद थे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से यके बाद दीगरे ट्वीट्स और इन ट्वीट्स में कही जाने वाली बातें ये बता रही हैं कि खित्ते में छाए जंग के बादल अब तेज़ी से छट रहे हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से इसमें कुछ ममालिक का शुक्रिया अदा किया गया है, इंक्लूडिंग पाकिस्तान। डोनाल्ड ट्रंप जो पहली ट्वीट करते हैं, हालिया ट्वीट, उसमें वो कहते हैं थैंक यू टू सऊदी अरेबिया, यूएई एंड कतर ब्रेवरी एंड हेल्प। यानी वो यूएई का, सऊदी अरेबिया का और कतर का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। इस दौरान एक वो वक्त भी आया कि जिस वक्त यूँ लगा कि जैसे ब्रदरली स्टेट्स जो हैं वो एक दूसरे के आमने सामने होंगी, लेकिन सैनिटी प्रिवेल की और ज़ाहिर है कि जो गल्फ़ स्टेट्स हैं उनकी तरफ से भी बड़ा ही नपातुला रिस्पांस देखने में आया, जो इस एग्रेशन को कर्टेल करने के लिए बहुत ज़रूरी था। फिर प्रेसिडेंट ट्रंप ने जो अगली ट्वीट की वो ये कि नाउ दैट द हॉर्मुज़ स्ट्रेट सिचुएशन इज़ ओवर, आई रिसीव्ड अ कॉल फ्रॉम नेटो आस्किंग इफ़ वी वुड नीड सम हेल्प। आई टोल्ड देम टू स्टे अवे unless they just want to load up their ships with oil. They were useless when needed. A paper tiger, President Donald J. Trump. यानी वो नेटो के हवाले से भी वो कह रहे हैं, ज़ाहिर है कि जिस वक्त ज़रूरत थी तो उस वक्त कोई मदद नहीं हो सकी नेटो की तरफ। और एक वो वक्त भी आया कि जब नेटो से निकलने का इंदिया भी प्रेसिडेंट ट्रंप ने दिया था। उसके अलावा वो कहते हैं अगेन दिस डील इज़ नॉट टाइड। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो प्रेसिडेंट ट्रंप कर रहे हैं। in any way to Lebanon, but we will make Lebanon great again. वो कह रहे हैं कि इस डील के अंदर लेबनान तो नहीं है, लेकिन इस बात की भी वो यकीन दहानी करा रहे हैं कि दोबारा से लेबनान को जो है अजीम बनाएंगे। वो कहते हैं ईरान हैज़ एग्रीड टू नेवर क्लोज द स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ अगेन, इट विल नो लॉन्गर बी यूज्ड एज अ वेपन अगेंस्ट द वर्ल्ड। जो इस बात की ज़ाहिर है कि अक्कासी भी कर रहा है कि वो किसी मुआहदे पर पहुँच चुके हैं ईरान के साथ, कि जिसमें ईरान अकॉर्डिंग टू प्रेसिडेंट ट्रंप ये यकीन दहानी करा रहा है कि दोबारा कभी स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद नहीं होगी और दुनिया की मईशत को इस तरह का ख़तरा लाहक नहीं होगा जैसा अब हुआ। इस 40 रोज़ा जंग के अंदर अमेरिका और इजराइल ने तो जो चाल चलनी थी एक प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक के नाम पर वो चली, उससे बहुत तबाही भी हुई नेचुरली, लेकिन ईरान की जानिब से जिस अंदाज़ में रिस्पॉन्ड किया गया और फिर माशी शहरक को जिस अंदाज़ में बंद कर दिया गया, वो पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा पैगाम था, इंक्लूडिंग प्रेसिडेंट ट्रंप एंड इजराइल और उनके इत्तेहादियों के लिए भी, जिसने अल्टीमेटली अमेरिका को भी मजबूर किया कि वो मुज़ाकरात की मेज़ पे बैठे। ज़ाहिर है पावर टॉक्स टू पावर वाली बात है और ईरान ने ये साबित किया कि वो पोजीशन ऑफ वीकनेस पे नहीं है बल्कि पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे है। उसमें इस्लामाबाद ने जो किरदार अदा किया वो पूरी दुनिया के सामने है। पाकिस्तान का किरदार भी खासा मुसल्लमा रहा और उसके बाद चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जनरल आसिम मुनीर और इंटीरियर मिनिस्टर का ईरान का तेहरान का दौरा और दूसरी तरफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी अरेबिया कतर का दौरा और उसके बाद तुर्किया के अंदर मौजूद होना, वो इस बात की गमाज़ी कर रहा है कि पाकिस्तान डिप्लोमेटिक डोमेन में जिस अंदाज़ में खेला है और जिस अंदाज़ में बैलेंस क्रिएट किया है और ओनली मीडिएटर का जो लफ्ज़ प्रेसिडेंट ट्रंप ने इस्तेमाल किया है कि सिर्फ एक सालिस जो फ्रंट फुट पे आके इस खित्ते के अंदर जारी जो जंग है और खित्ता बहुत नाजुक मोड़ से गुजर रहा था,
اس کو بہتر بنانے میں کامیاب ہوا ہے، اور اب یوں لگ رہا ہے کہ جیسے جلد ہی معاہدہ بھی طے پا جائے گا، اور یہ معاہدہ بھی کسی اور جگہ پر نہیں بلکہ پاکستان میں اسلام آباد میں ہوگا، اور اس کا کریڈٹ بھی انشاءاللہ پاکستان کو جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ہفتے، اپنا رکھیے خیال، اللہ حافظ۔